अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साल 2001 में अफगानिस्तान में अमेरिकन ट्रूप्स की एंट्री हुई थी। 20 सालों के बाद ये जंग हारने के बाद अमेरिकन मोस्ट पावरफुल आर्मी को अफगानिस्तान से हाली हाथ जाना पड़ा, जिसके बाद अब तालिबान ने अफगानिस्तान में मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। 1979 में रशिया ने भी अफगानिस्तान को कब्जे में लाने की कोशिश की थी, पर 9 साल के बाद अफगानिस्तान पर कब्जा ना कर सके और खाली हाथ जाना पड़ा। और इससे पहले ब्रिटिश एम्पायर भी 3 अलग अलग मुल्कों पर अफगानिस्तान पर कब्जा करने की कोशिश कर चुका है। तो दोस्तों, आज अफगानिस्तान की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा नहीं रही है और ये इलाका बहुत बड़ा है। फिर ऐसी क्या वजह है कि इतनी कम पॉपुलेशन होने के बावजूद भी अमेरिका, रशिया और ब्रिटिश आर्मी के इलाके को अपने कब्जे में लेना चाहती है। आज तक हिस्ट्री की ये मोस्ट पावरफुल आर्मीज भी इस इलाके को जीत नहीं सकी। और अफगानिस्तान को ग्रेवयार्ड ऑफ अफगानिस्तान क्यों कहा जाता है? इन तमाम सवालात के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलेंगे, इसलिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल ब्रेन फैक्ट्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल करना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आपको बजरिया नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों, दुनिया के बहुत से मुल्कों ने अफगानिस्तान पर राज करने के बहुत से प्लान्स बनाए थे और इस पर हमला भी किया, पर दुनिया की भले ही कोई भी पावरफुल फोर्स ही क्यों ना हो, लेकिन उनको यहाँ कामयाबी नहीं मिली और यहाँ पर रहने के लिए भी बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा और थक हार के मुंह की खानी पड़ी और मुंह के बल वापस जाना पड़ा। उसमें द मोस्ट पावरफुल आर्मी अमेरिका टॉपर है, पर उसकी आखिर वजह क्या है? तो इसकी मेन वजह अफगानिस्तान की जियोग्राफी है। दोस्तों, अफगानिस्तान के नक्शे को ध्यान से देखें तो आपको समझ आ जाएगा कि अफगानिस्तान एक लैंडलॉर्ड कंट्री है और एशिया के 6 मुल्क, जिनमें ईरान, तुर्कमानिस्तान, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, चाइना और उज़्बेकिस्तान शामिल हैं, और इन तमाम कंट्रीज के साथ इसका बॉर्डर है। और किसी भी फोर्स को अफगानिस्तान पर अटैक करना हो तो इनमें से किसी न किसी एक मुल्क से गुजरना होगा, जिसके लिए इन 6 मुल्क की सपोर्ट की फुल जरूरत होगी, जो कि आसान नहीं होता। इसलिए अमेरिका ने पाकिस्तान से भी मदद मांगी थी, जिसके लिए हमारे लीडर इमरान खान ने साफ इनकार कर दिया था। अगर फिर भी बाकी किसी मुल्कों की मदद से अटैक करने वाली फोर्स अफगानिस्तान पहुंच जाती है तो उस फोर्स का सामना होता है अफगानिस्तान के मुश्किल तरीन इलाकों से होता है। इस मुल्क का ज्यादातर इलाका पहाड़ी है, क्योंकि हिंदू कश की ऊंचाई, बर्फ की चोटियों में, अलग अलग वादियों में ये मुल्क अफगानिस्तान अपनी इसी जियोग्राफी की वजह से एशिया के दिल में होने के बावजूद अंडर पॉपुलेटेड और आइसोलेटेड रहा है। अफगानिस्तान के लोगों पर जब भी अटैक हुआ तो उन्होंने इसी पहाड़ी इलाकों में बचने के लिए इस जगह को इस्तेमाल किया। ये पहाड़ इतने खतरनाक हैं कि इन पर चढ़ पाना आज की मॉडर्न आर्मी के लिए बहुत ही मुश्किल होता है। इन पहाड़ों में अफगानिस्तान फाइटर्स के बहुत से इलाके मौजूद हैं और पोस्टें हैं जो कि अटैकर्स को कभी आने नहीं देते। अफगानिस्तान की रोड कंडीशन की बात की जाए तो खैबर पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट है, जो कि अफगानिस्तान को हिंदू कश पहाड़ों से पाकिस्तान मुल्क जुड़ता है। तालिबान के हथियारों से लेके अमेरिका फोर्स की सप्लाई तक इसी रूट से आते हैं और ये मदद अमेरिका को पाकिस्तान से मिली थी साल 2001 में जनरल परवेज मुशर्रफ की गवर्नमेंट में। सब कुछ इसी रूट के थ्रू ही अफगानिस्तान आता था। फिर साल 2009 में तालिबान ने अपने इस एक रूट को पुल के थ्रू ब्लॉक कर दिया, जिसकी वजह से अमेरिका को अपनी आर्मी के लिए सप्लाईज अफगानिस्तान के दूसरे पड़ोसी मुल्क के थ्रू चलानी पड़ी, जो कि बहुत ही महंगा था। अफगानिस्तान में अच्छे रोड्स बिल्कुल नहीं हैं। आपको हैरानगी होगी जानकर कि साल 2001 में अफगानिस्तान पर अटैक किया था अमेरिका ने, तब इस पूरे मुल्क में 50 किलोमीटर पक्का रोड था। रशिया से जंग के दौरान अफगानिस्तान मुजाहिदीन रशिया की आर्मी को ऐसी जगह फंसाते थे जहां वो कभी भी बच नहीं सकते थे। इनको मारने के बाद अफगान के फाइटर्स कहां पहाड़ों में गायब हो जाते थे, रशिया आर्मी को बिल्कुल समझ नहीं आती थी। अफगानिस्तान में कई पहाड़ हैं और कई जमीनी इलाके हैं और कई रेगिस्तानी इलाका हैं। इस सिचुएशन में यहाँ पर रोड की कंडीशन का खर्चा कम से कम $5 मिलियन आता है, जो कि अफगानिस्तान मुल्क के लिए बहुत ही ज्यादा बजट था। और खासकर गौर करने वाली बात तो ये है कि अफगानिस्तान के बॉर्डर्स जियोग्राफिकली डिवाइडेड नहीं हैं, बल्कि ये हदें अलग अलग वक्त में लीडर और शहंशाहों की वजह से बदलने की वजह से बनती रही। तालिबान और मुजाहिदीन जैसे ग्रुप्स भी अफगानिस्तान के शहरों में राज करने के बजाय अफगानिस्तान के बॉर्डरों पर ही रहते हैं, जिससे बाहर के लिंक्स टूट जाते हैं, बल्कि तालिबान का सप्लाईज पर मुकम्मल कंट्रोल भी आ जाता है। अफगानिस्तान पॉपुलेशन की बात की जाए तो इसकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है और 14 एथनिक ग्रुप्स और बहुत से कबाइल में डिस्ट्रीब्यूट है। इन एथनिक ट्राइब्स में उज़्बेक,
تاجک اور پشتون ایسے میجر گروپس ہیں جو الگ الگ افغان بارڈر پر رہتے آئے ہیں۔ اب پشتون کی بات کی جائے تو یہ افغانستان کی میجورٹی پاپولیشن کا حصہ ہے۔ تو دوستو افغان بارڈر پر رہنے والے زیادہ تر آبادی ویسٹرن جیوگرافر ان افغان کو کوئی اہمیت نہیں دیتی۔ جب بھی کوئی اٹیک ہوتا ہے تو افغانستان کو اپنے ہمسایہ ملک پاکستان کی مدد ملتی ہے۔ پاکستان کا بارڈر اور افغان بارڈر کی 235 کراسنگ پاتھ ہیں جن کے تھرو افغانستان کی مدد کی جاتی ہے، ہتھیاروں اور باقی چیزوں کے تھرو۔ جون سال 2021 میں پاکستان اور افغانستان کے بارڈر کی فینسنگ مکمل کی گئی۔ مجاہدین جو کہ پہاڑی رستوں کے ماہر ہیں ان کو مدد پھر بھی بھرپور حاصل ہے۔ افغانستان کی پاپولیشن اس ملک کے الگ الگ حصوں میں آباد ہے اور یہ افغان کے مجسٹک ماؤنٹینز ایک علاقے سے دوسرے علاقے سے آئسولیٹ کرتے ہیں اور ایک علاقے سے دوسرے علاقوں میں چیزیں سپلائی بھی مشکل ہوتی ہیں۔ افغانستان کے طالبان صدیوں سے اپنی چھوٹی چھوٹی اسٹیٹ کو چلاتے آئے ہیں۔ اور دوستو افغانستان کی اکانومی کی بات کی جائے تو دوستو یہ سنا گیا ہے کہ جو جنگ ہتھیاروں سے نہ جیتی جائے وہ پیسے سے لڑی جاتی ہیں، پر اس معاملے میں افغان لوگ پیچھے نہیں ہیں۔ یہاں افیم بہت زیادہ ہے اور دنیا کا کوئی بھی ایسا کونا نہیں ہے جہاں افغانستان میں بننے والی ہیروئن اور افیم نہیں پہنچتی۔ 80% ہیروئن اس علاقے سے بنتی ہے اور جہاں بہت بڑی مقدار میں باقی ملکوں میں بیچی جاتی ہے اور اس سے بہت منافع ہوتا ہے۔ امریکہ، رشیا، برٹش اسی بزنس کی وجہ سے یہاں قبضہ کرنا چاہتے تھے جن سے لاکھوں کا پروفٹ حاصل ہو، مگر طالبان نے ان تمام کو اپنے اس مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دیا۔ افغان طالبان کی اکانومی، ایگریکلچر بہت ہی اسٹرانگ ہے۔ اور ہاں دوستو ایک بات یاد رکھنے کی ہے کہ امریکہ سے جنگ جیتنے کے بعد طالبان کو بہت مال غنیمت حاصل ہوا ہے اور یہ تو ہمارا یقین ہے کہ اللہ پر یقین رکھنے سے بہت کچھ حاصل ہوتا ہے اور ایسے رزق آتا ہے کہ جہاں انسان گمنام ہو۔ یہ کچھ مین فیکٹر ہے جس کی وجہ سے امریکہ، رشیا، برٹش یہاں پر قبضہ کرنا چاہتے تھے، اور بھی بہت سی ریزن موجود ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ کوشش کی گئی تھی کہ اس علاقے کو اپنے قبضے میں لے لیا جاتا۔ تو دوستو ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کو یوٹیوب پر یلو لسٹ میں ڈال دیا جائے اس کے کنٹروورشل ٹاپک ہونے کی وجہ سے، لیکن آپ میری مدد کر سکتے ہیں اس چینل کی ریچ بڑھا کر۔ اگر ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا تو ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہمارے یوتھ کو بھی پتا چلے کہ آخر امریکہ کیوں قبضہ کرنا چاہتا تھا افغانستان میں۔ تو دوستو یہ جانتے ہیں کہ لاسٹ 200 سالوں میں یہ سبق کن کن پاورفل آرمی نے سیکھا۔ برٹن نے افغان پر قبضہ کرنے کی کوشش بھی کی تھی جس کے لیے برٹن نے 3 الگ الگ ملکوں پر 1834 ٹو 1842 فرسٹ وار، سیکنڈ وار 1878 سے 1880 اور تھرڈ وار 1999 میں ہوئی تھی۔ ان کو انگلو افغان وار بھی کہا جاتا ہے۔ 1999 میں تھرڈ وار کے بعد برٹن نے افغان کو ایک آزاد ملک قرار دے دیا جس کے بعد وہ خود بوریا بسترا باندھ کے چلا گیا۔ پھر رشیا نے قبضہ کرنے کی کوشش کی، اس کو سوویت افغان وار کہا جاتا ہے۔ سوویت کی نظر جب سینٹرل ایشیا کے مین علاقے کو نظر آیا جس کا کوئی بھی پرماننٹ رولر نہیں تھا، اور 10 سال کی ایک بیس لیس وار لڑنے کے بعد ان کو بھی افغان طالبان سے منہ کی کھانی پڑی۔ کچھ ہسٹورین تو اس سوویت وار کو سوویت گورنمنٹ کے ٹوٹنے کا اہم پوائنٹ بھی مانتے ہیں۔ امریکن افغان وار ہوئی اور اسی کا ایک گیم پلان 9/11 تھا جو کہ امریکہ نے الزام لگایا کہ مسلمانوں نے کروایا ہے، اور سال 2001 میں امریکہ کی آرمی افغانستان پر قبضے کے لیے آئی اور جہاں پر $2 ٹریلین سے بھی زیادہ امریکن نے خرچہ کیا، جس میں افغانستان ملک ایک ڈیولپمنٹ کنٹری میں شامل ہے۔ مگر 20 سال کے مسلسل عرصے تک امریکہ کی کوشش رہی کہ وہ اس پر اپنا قبضہ جما لے، مگر ان کو منہ کی کھانی پڑی اور دم دبا کے وہ افغانستان سے بھاگ گئے۔ دوستو ہسٹری میں ان تمام ملکوں کی آرمیز تبھی اٹیک کیا تھا جب وہ موسٹ پاورفل پوزیشن میں تھی، اور آج سپر پاور ہونے کے باوجود بھی امریکہ اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب نہیں ہو سکا اور لمبی 20 سال کی لڑائی کے بعد بوریا بسترا بغیر باندھے ہی یہاں سے نکل پڑا۔ دوستو جس طرح افغان نے اپنے دشمنوں کا سامنا خوب ڈٹ کر کیا، امید ہے یہاں حالات بھی جلدی بہتر ہو جائیں گے اور مکمل پیسفل اسلامک ملک کی طرح جلدی دنیا کے میپ پر ہمیں دیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ۔ تو دوستو یہ تھی آج کی امیزنگ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اور کچھ نیا جاننے پر ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دے اجازت، شکریہ، اللہ حافظ دوستو۔